बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सब्सक्राइब करें हमारे चैनल दिल से दीन की बातें, अच्छी अच्छी प्यारी प्यारी इस्लामिक वीडियो देखने के लिए। कोई बहुत कम गो, कोई बेबाक होता है। क्या आप जानते हैं पेशाब करने से इंसान नापाक होता है या नहीं होता? आइए सुनते हैं मुफ्ती सलमान अजहरी सा ये बयान। नहीं, पेशाब का कतरा निकल रहा है, ये इत्मीनान नहीं होता कुछ लोगों को। पैंट इधर से फाड़ना है, इधर से फाड़ना है, पहनना है। तो तुमको अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त को राज़ी करना चाहिए था। तुम निकले अपने घर से कि मैं अपने रब को राज़ी करने के लिए चल रहा हूँ। दरमियान में तुम्हें कोई दोस्त मिला, उसने ये बताया कि फ़लाँ दोस्त तो तुझसे बहुत नाराज़ है, पता नहीं कल तूने उसको कुछ कर दिया था क्या, तूने कुछ किया था। तुम्हारे दिल में उस दोस्त की नाराज़गी की बात आई, सोचा कि उसको मना लेता हूँ किसी तरह, या झगड़ा कर लें या कुछ भी। बीच में जो दोस्त तुम्हें बताने के लिए आया था वो शैतान था। जो तुम्हें अल्लाह को तुम राज़ी करने निकले थे, उसने तुम्हारा दिमाग डाइवर्ट कर दिया एक इंसान की तरफ। तुम जा रहे थे रब्बे जुल जलाल की इबादत के लिए, उसे मनाने के लिए। शैतान ने तुम्हारे दिल में ये बात डाल दी कि पहले इसका काम करो तुम, और उधर चले गए, उसको मनाते रहे, वो नहीं माना। यहाँ तक कि कुछ लोग ऐसे हैं जिनको मनाने में तुम्हें बरसों लग जाते हैं, वो नहीं मानते हैं। होता है ऐसे। आप अच्छा काम करके, उन्हें सलाम पहुँचा करके, उन्हें तोहफे दे करके मनाने की कोशिश करते हैं, नहीं मानते कुछ लोग। हाय अफसोस, मेरा मौला तो सिर्फ एक ही सजदे में मान जाता है, एक सजदे में मान जाता है। ये नहीं मालूम है बंदों को। अफसोस है कि जिसे बहुत जल्दी मनाया जा सकता था, उसे छोड़कर हम दुनिया को मनाने में लग गए। आप पूरी ज़िंदगी का अगर तजज़िया करें तो मैं आपको बताता हूँ, सारी चेंजेस आपने सिर्फ़ और सिर्फ दुनिया वालों के लिए कर ली अपने आप में। सारी चेंजेस आपने दुनिया को देखा, ये बहुत फैशन कर रही है, और इस तरह से अगर मैं कपड़े पहनूं तो ये मुझे इज्जत से देखेंगे, नहीं पहनूंगा तो मुझसे दूर हो जाएंगे। फैशन चल रहा है, पैंट इधर से फाड़ना है, इधर से फाड़ना है, पहनना है। तो तुमने सिर्फ और सिर्फ उनका दिल रखने के लिए, उनके सामने अपना स्टेटस रखने के लिए अपने आप को चेंज कर लिया। शैतान है वो जो तुम्हें अय्याशी की तरफ ले जाते हैं इंसानों की शक्ल में। कुरान पाक में आपने नहीं सुना, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने फरमाया मिनल जिन्नति वन्नास, यानी वसवसे डालने वाले जो शयातीन होते हैं वो जिन्नात में से भी होते हैं, इंसानों में से भी होते हैं। शयातीन अल इंसी वल जिन्न, कुरान में ये भी आया है, इंसानों में भी शैतान होते हैं, जिन्नात में भी शैतान होते हैं। इंसानों में कैसे? तुम्हारे दोस्त की शक्ल में आएगा, कभी तुम्हें पता भी नहीं चलेगा, और वो तुम्हारा जहन डाइवर्ट कर रहा होगा, तुम्हें भटका रहा होगा, और उसकी बातों पर तुमने अपने आप को बदल लिया। एक मसला मैं आपको बता दूं, शरीयत का मसला, इससे आप अंदाज़ा करें कि हम किस कदर शैतान की पैरवी करते हैं और कितनी जल्दी डाइवर्ट हो जाते हैं। हमें मनाना चाहिए था अल्लाह को, क्योंकि वही हमारी मंजिल है, वही हमारा मकसूद है, लेकिन हर दिन हर लम्हे हम डाइवर्ट होते जाते हैं। अब मसला जो मैं बता रहा था वो ये है, दो मसले मैं बताता हूँ, एक नमाज का है, एक वज़ू का है। अक्सर लोगों की ये शिकायत भी मेरे पास आती है, इस्तिंजा करके आए, पेशाब करके बाहर आए, वज़ू करने के लिए बैठे तो ऐसा लग रहा है कि कतरा टपक रहा है, या पेशाब का कतरा फिर से निकल गया। ऐसे कई लोगों को होता है। फिर गए वो, फिर धो कर के आए, फिर लगा कि नहीं पेशाब का कतरा निकल रहा है। बिल्कुल सही फरमाया आपने। इत्मीनान नहीं होता कुछ लोगों को। हालांकि इस्तिंजा करें आप, पूरा उसमें इस्तिब्रा है, यानी खांस करके हो या उठ करके, बैठ करके, पैर को मोड़ के, किसी भी तरह से आखिरी कतरा निकाल दें, ये ठीक है। लेकिन उसके बाद आप वज़ू करने के लिए आए, तब ये वसवसा आ रहा है, पेशाब का कतरा निकला, पेशाब का कतरा निकला। अब क्या हुक्म क्या है आपके लिए? एक नंबर 1 ये वज़ू का मसला, इसका भी हुक्म मैं बताऊँ। दूसरा मसला सुन ले, नमाज। 4 रकात ज़ोहर की पढ़ने के लिए खड़े थे, या 4 रकात असर या इशा की, 2 रकात पढ़े, तीसरी रकात में खड़े हुए थे,
اب شک ہونے لگا کہ یہ دوسری ہے کہ تیسری ہے. تیسری میں کھڑے تھے, یہ شک ہونے لگا یہ چوتھی ہوگی کہ تیسری ہوگی. ایسا ہوتا ہے بہت سارے لوگ. نماز کا ایک مسئلہ یہ ہے, آپ وضو کا ہے, دونوں کا حکم کیا ہے اس سے میں آپ کو اپنی زندگی کے متعلق بتاؤں گا. پہلا والا جو مسئلہ ہے پیشاب کے قطرے کا, پہلی مرتبہ ایسا کبھی ہوا ہے تو جاؤ دھل لو. ایک بار ایسا ہوا کہ پیشاب کا قطرہ ٹپکا ہے یا لگ رہا ہے, جاؤ دھل کے آ جاؤ. پھر ایک مرتبہ ایسا ہوا ہے کہ وضو کرنے بیٹھا ہوں, ایسا لگا کہ پیشاب کا قطرہ ٹپک گیا, جاؤ دھل کے آؤ اور اتنا حصہ جہاں کپڑے میں لگا اس کو بھی دھل لو. تیسری مرتبہ بھی ایسا ہوا ہے, دھل لو. اب اس کے بعد شریعت کہتی ہے اب نہیں جانا اس کے بعد. اب وضو کے لیے اگر بیٹھو گے تمہیں لگ رہا ہے کہ پیشاب کے قطرے ٹپک رہے ہیں, ٹپکنے دو. تم پانی لے لو ایک چلو میں اور اس جگہ پر چھڑک دو پانی. پانی وہاں پر اس کپڑے کے اوپر چھڑک دو. کیوں؟ اس لیے کہ کہا گیا ہے کہ بعد میں اگر تمہیں وسوسہ بھی آنے لگے تو یوں سمجھ لو یہ پیشاب کا قطرہ نہیں بلکہ میرا چھڑکا ہوا پانی ہے, میرا چھڑکا ہوا پانی. اچھا ایسا کیوں کرایا گیا؟ شک تو ہو رہا ہے. سنیں فقہائے کرام نے فرمایا اے بندے تجھے عبادت اللہ کی کرنی ہے. کس کی کرنی ہے؟ اللہ کو راضی کرنا ہے. اور یہ جو وسوسے آ رہے ہیں تجھے یہ شیطان کے ہیں. اگر تو بار بار اٹھ کر کے دھونے کے لیے چلا جائے گا تو بات یہ ہوگی کہ تو شیطان کی پیروی کر رہا ہے اللہ کو چھوڑ کر کے. یہاں شریعت نے یہاں تک کہا کہ شیطان کی پیروی ہو جائے گی اگر کثرت سے تو کرنے لگ گیا. جب شیطان وسوسہ ڈالا اٹھ گئے, جب شیطان شک ڈالا پھر اٹھ گئے. بار بار اگر خیال آ رہا ہے تو اس پر عمل کرنا جائز نہیں. پانی چھڑک لو اور کہو میں شیطان کی پیروی نہیں کروں گا, میرے مولا کی عبادت کروں گا. دوسرا مسئلہ نماز کا کہ جس میں اگر 3 میں 4 میں شک ہو, ایک بار ہو گیا تو چلو دوہرا لو, 2 بار ہو گیا تو چلو ٹھیک ہے, جتنا یقین ہے اس کے آگے کی رکعتیں پڑھ لو. سبحان اللہ. اب اگر بار بار ایسا شک ہوتا ہے تو فرمایا گیا اپنی نماز ویسی ہی کمپلیٹ کرو, اس لیے کہ یہ شیطان تمہیں وسوسے ڈال رہا ہے. اگر تم اس کے وسوسوں کی طرف جاؤ گے تو یہاں ہوگا یہ کہ تم شیطان کی پیروی میں لگ گئے. حقیقت میں نماز تو رحمان کی عبادت ہے. آپ سمجھ رہے ہیں؟ یہ 2 مسئلوں سے میں تمہیں بتاؤں گا میرے عزیزو. پوری زندگی بھر شیطان اسی طرح سے کرتا ہے, تو میں اپنے اصلی مقصد سے ڈائیورٹ کر کے کسی عام فضول چیز میں لگا دیتا ہے, فضول چیز میں لگا دیتا ہے. اسی لیے اب جیسے کسی نے اپنے پورے گھر کی فکر میں, اپنی جائیداد کی فکر میں پوری زندگی ختم کر دی, اسے معلوم ہی نہیں کتنے دن رہنے والا تھا, کتنی عمارتیں بنا رہا ہے, کتنی چھتیں قائم کرے گا. اے بندے تیری زندگی لمبی سے لمبی جاتی تو 70-80 سال کی, بالکل صحیح فرمایا آپ نے. 30-40 سال کی عمر میں بچے ہیں تیرے پاس 25-30 سال. ان 25-30 سالوں کے لیے تو نے اپنی پوری زندگی جھونک دی, صحت و طبیعت سب برباد کر ڈالی. لیکن جہاں 100 سال سونا ہے کہ 200 سال کہ 500 سال کہ 1000 سال, ہمیں معلوم نہیں قبرستان میں کتنا سونا ہے, وہاں کے لیے بندہ ایک رات کی بھی عبادت کرنے کو تیار نہیں, ایک تسبیح گھمانے کو بھی تیار نہیں, وہاں کی عمارت تیار کرنے کو بندہ تیار نہیں. یہ شیطان ڈائیورٹ کر چکا ہے تمہیں. تمہاری اصلی منزل تو وہ تھی, تمہیں لگا دیا کسی اور کام میں, تمہیں لگا دیا کسی اور کام میں. عزیزان گرامی, اسی لیے تو شاعر نے کہا تھا آگاہ اپنی موت سے کوئی بشر نہیں, سامان 100 برس کا ہے پل کی خبر نہیں. 100 برس کے پلان ہے پل کی خبر نہیں. تو شیطان اس طرح سے جو ہر زندگی میں ڈائیورٹ کرتا ہے.